आज प्रोग्राम में बात करेंगे पैनामा पेपर्स केस की, जिसकी समाअत आज भी सुप्रीम कोर्ट में जारी रही। वजीर आजम के वकील ख्वाजा हारिस ने दलाइल देते हुए अदालत को बताया कि उनके JIT रिपोर्ट पर क्या एतराज़ात। दौरान समाअत जस्टिस एजाज अफजल ने रिमार्क्स दिए कि अदालत JIT रिपोर्ट में दी गई सिफारिशात या राय को नहीं, बल्कि रिपोर्ट में मौजूद सबूत और तमाम मवाद का रिव्यू करके फैसला करेगी कि केस NAB को ट्रांसफर किया जाए या फिर वजीर आजम को नाअहल करार। दूसरी जानिब लाहौर हाई कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उस पिटीशन को खारिज कर दिया जिसमें उन्होंने वजीर आला पंजाब शहबाज शरीफ को नाअहल करार देने को कहा था। जस्टिस शाहिद करीम ने फैसला सुनाते हुए सवाल किया कि पिटीशनर ने इस सिलसिले में पंजाब असेंबली के स्पीकर से राब्ता क्यों नहीं किया। और फिर बात करेंगे पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात की, जो सदर ट्रंप के मुंतखब होने के बाद से बेयकीनी का शिकार रही हैं। सदर ट्रंप ने खित्ते और खास तौर पर अफगानिस्तान के हवाले से अब तक अपनी पॉलिसी वाज़ेह नहीं की, मगर वाशिंगटन से ऐसे सिग्नल्स आ रहे हैं जिससे लगता है कि पाकिस्तान के साथ सख्त रवैया रखे जाने का इम्कान है। गुलमीना सेठी, मैं नुसरत जावेद 0512606027 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बार बार एक बात समझाता रहता हूं कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया पे भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। ट्वीट करने के लिए हमारा हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_बोलबोलपाकिस्तान@donnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं और यूट्यूब पे डॉन न्यूज़ के चैनल पे आप इस वक्त हमारा प्रोग्राम बराह रास्त लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए देख सकते हैं। लोगों के सुख और चैन की दुश्मन गुलमी क्यों नुसरत साहब? अब बात सुनो, ये जो टेलीविज़न है चाहे वो न्यूज़ एंड करंट अफेयर्स ही क्यों ना हो, उसमें ये कहा जाता है कि आवर फर्स्ट जॉब इज़ टू इन्फॉर्म, खबर देनी है, फिर एजुकेट करना है, लोगों को कोई इल्म देना है और फिर इंटरटेन। तो इल्म तो दे रही हूँ ना नुसरत साहब। अब ये क्या हुआ अदालत हमारे यहाँ ये अलग बात है कि अब इंफोटेनमेंट, और ये इंफोटेनमेंट ऐसी फैल गई है कि न्यूज़ एंड करंट अफेयर्स भी तकरीबन वही काम करते हैं। हाँ, एब्सोल्युटली। बाज़ औक़ात तो लगता है कि लाहौर का थिएटर हो रहा है। हाँ, लेकिन ज़माना देखो, सुबह 9 बजे से हाँ, यस, सुप्रीम कोर्ट, और उसके बाद हर तकरीबन चैनल के ऊपर पूरा पैनल बैठा हुआ है। अंदर अभी अदालत में बहस जारी है, वकला के दलाइल आ रहे हैं, साथ में हर तरह के कानून के माहिर, सियासत के माहिर, तो टैक्स की एक्सपर्ट और पता नहीं फॉरेन लॉ और ऐसे बैठे थे नुसरत साहब के, मतलब हाँ, बड़ी एजुकेट हुई आज मैं टैक्स कवानीन वगैरह वगैरह के ऊपर सब पता चल गया। अच्छा, अब सुबह से जो पाकिस्तानी बेचारा देख रहा है, अगर उसमें से किसी बदनसीब ने इत्तेफाक से इस वक्त डॉन टीवी लगा लिया, हाँ, और उसमें उसने कहा बोल बोल पाकिस्तान, तो उनको इस वक्त घेरने का बेहतरीन मौका था। उन्हें तफरीह फराहम करो। इतना बड़ा लतीफ़ा हुआ तो मुझसे शुरू करती क्या बॉस, अब क्या, और लोग कहते हैं वाह जी मजा आ गया, सुख आ गया। क्यों क्या हुआ? क्या? अरे सरताज अजीज साहब ने आज सेनेट में ऐलान किया कि जब तक पार्लियामान मंजूरी नहीं देगी, हाँ, तो क्या नहीं होगा। वो राहिल शरीफ कमानदार, क्या मतलब वो जा चुके? अरे उन्होंने कहा ही अभी सेनेट में कहा है बीबी। वो तो मैंने भी देखी थी खबर, लेकिन नुसरत साहब है चल झूठा, यानी क्या बात की है कि इससे बड़ी कोई लतीफा हो सकता है कि मुशीर खारजा माशाल्लाह इतने तजुर्बाकार आदमी है, देखो he is primarily civil servant। नो सरताज साहब के क्रेडेंशियल्स पे कोई सवाल जवाब नहीं। बीबी एब्सोल्युटली नुसरत साहब, ग्लोबल इनका एक्सपीरियंस है। वो जो वर्ल्ड फूड ऑर्गेनाइजेशन, वहाँ इटली में रहे 6 साल, फाइनेंस का एक्सपीरियंस, मिनिस्टर फाइनेंस का, दुरुस्त, फिर साबिक वजीर खारजा भी रहे, हाँ, और अब जो है दोबारा मुशीर खारजा। अब वो इतना एक्सपीरियंस आदमी, अच्छा एज स्टूडेंट एक्टिविस्ट थे, हमीद निज़ामी मरहूम और हाँ, इनके साथ मिलकर इन्होंने मुस्लिम स्टूडेंट्स फेडरेशन, अच्छा, यानी कि इस्लामिक कॉलेज लाहौर में एक्टिविस्ट,
गवर्नमेंट कॉलेज में भी लाहौर में। मकसद सरताज साहब के क्रेडेंशियल्स कौन क्वेश्चन कर रहा है? ऐसे साहब जिनका एक पॉलिटिकल बैकग्राउंड है, पॉलिटिकल स्ट्रगल का बैकग्राउंड है, गवर्नमेंट में रहे हैं, बड़े आला पहले यानी ब्यूरोक्रेटिक लादर में रहे, फिर ग्लोबल एक्सपोजर रहा, फिर वजारत खारजा, वो साहब खड़े होके कह रहे हैं कि पार्लियामान इजाजत देगी तो फिर होगा। तो अभी क्या वो राहील शरीफ साहब वहाँ पे क्या तो वो तो कुशनर से भी मिल लिए थे और उनके साथ सलमान वो सरबराही कर रहे हैं उस अलायंस की, जो कि पता नहीं क्या जो भी कुछ कर रहे हैं। नहीं वो तो नहीं कह रहे, वो तो कहते हैं अभी तो TOR ही तय नहीं हुआ है। ये अलग बात है। वो जो एक सो कॉल्ड NOC दिया गया था कि आप उसको उसमें क्या कहा था? मतलब उन्होंने कहा था मैं उम्रे के लिए जा रहा हूँ राहील शरीफ साहब ने, तो मुझे इजाजत दी जाए। नहीं ये तो कह रहे थे ना कि जी हमने उनको एक फॉरेन जॉब चाहिए थी ना, तो उसके लिए NOC दिया गया ना उन्हें। नहीं तो उसमें बताया होगा ना कि मेरा जॉब क्या है कि हेड ऑफ द कोalition, मे बी ही इज अ फिगर हेड नुसरत साहब, आई डोंट नो, उनको अच्छे लगते हैं वो। उन्होंने कहा इनको लगा बड़ी इंप्रेसिव एक इनकी पर्सनालिटी है राहील शरीफ साहब की। ईवान, हाँ ईवान बाला। यस। और फिर रजा रबानी ने चिढ़कर एज चेयरमैन जो कहा कि हुजूर कोई आपके ऑर्डिनरी आदमी नहीं गए, आपके आर्मी चीफ रिटायर्ड होते ही वहां चले गए हैं। फर्ज करें बिल आखिर जो TOR बने और उसके तहत ये इस्लामी फौजी इत्तेहाद बन जाए। हाँ आपको फर्ज किया जो अगरचे फर्ज करना ऐसे हमाकत है, वो TOR पसंद ना आए, हाँ, तो वो आपके लिए काबिल कबूल ना हो, कैन यू पुल हिम आउट? नहीं हम कहाँ से हो गए, वो खुद ही पुल आउट करे तो करे ना, इसका गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से क्या? तो आप सीधा सादा आप ये जवाब देते कि जी सऊदी गवर्नमेंट ने उनको एक अच्छा जॉब ऑफर किया, वो चले गए, उस जॉब की TOR क्या है उससे हम उसके बारे में कोई खास नहीं जानते ना, हमारा ताल्लुक है ना। समझा, वैसे भी हम खुश हुए कि हमें एक्सटेंशन नहीं देनी पड़ी। हाँ हमने कहा चलो शुक्र है, तो चले जी वो वहाँ है, तो हमें जब भी कभी जरूरत पड़ेगी तो हमारा एक एसेट है, और अगर कभी पाकिस्तान को मुश्किल वक्त में जरूरत पड़ी तो कुशनर के साथ बैठे हुए थे, वो तस्वीर साथ में मोहम्मद बिन सलमान, तो हम उन्हें फ़ोन करके कहेंगे कि सर बहरहाल ये वतन तुम्हारा है, तो ये ज़रा थोड़ा सा सऊदी अरब से ये ज़रा हमारी मदद कर दें, तो सर ये तो अच्छा है हमारे लिए, लेकिन अभी फ़िलहाल कोई ऐसी ये भी नहीं आप कर रहे, तो ज्यादती है ना। तो एक इस ऐसी कॉमेडी के पार्लिमान, वो पार्लिमान जिसके अराकीन ये आज 1 साल हो गया है, तो 6 महीने से रोजाना सुप्रीम कोर्ट के बाहर खड़े हुए दाद फरियाद कर रहे, इंसाफ मांग रहे हैं। एक उधर की पार्टी बोलती है, एक उधर की बोलती है, अब तो 4-4 दफा बोलते हैं। और जो नाम नेहाद कायदे ईवान है उसकी नाअहली की बातें हो रही हैं, और वो नाअहली का फैसला करने वाला कोई और है, और ये पार्लिमान कह रही है कि जी उसी दसांगे कि यार राहील साहब ने कड़े TOR के साथ काम, भाई यार छोड़ो ना यार, ये ना करें ना, कम से कम ये तो करना चाहिए कि भाई अपनी मतलब कि देखो ना, अगर हम करीब हैं तो कहें कि हाँ यार ये कुटिया है, सीधी तरह बोले ना, अपनी औकात जाननी चाहिए अपने किसी को कि क्या कि हम क्या कर सकते हैं। कम ऑन, मैंने कहा चलो अगर इस पे अगर हम बात कर लेते तो चलो थोड़ा सा तफरी हो जाती। सब इस पे बात करते तो पूरे सऊदी अलायंस क्या कर रहा है आजकल, और वो कतर और यमन, तो संजीदा हो जाता है ना। मैं तो सिर्फ कहता हमारी पार्लिमान उसके अख्तियारात, खुद वो पार्लिमान जो खुद जाए सुप्रीम कोर्ट के पास कि मेरा ये साथी रुकन करप्ट है, मेरे पास इसको निकालने का कोई तरीका नहीं, आप कुछ करें। अरे सुभान अल्लाह, यू नो लुक एट इट। तो आप बहरहाल, और उसमें फिर आपने एक पलंदा भी बना दिया, पाक US रिलेशंस। हाँ हमने करनी है, आपको पता है, पार्लिमान ही फैसला करेगी। यस श्योर। I mean, अब मैं क्या कहूँ सच्चा पार्लिमान हम तो अभी ये समझने की कोशिश करें कि ट्रम्प क्या करेगा फिलहाल। और पहले दरमियान लेकिन आगाज तुमने भी बॉस, तो अब तो वो ना रह पाई की चीज नहीं। पनामा मजेदार रिमार्क्स थे आज तो कि डेफिनेटली आज हाय पनामा बाढ़। साहब व्हाट एल्स कुड वी डू? अब तो शहबाज शरीफ साहब भी बच गए, हो गई, मैं सांस डिस्क्वालिफिकेशन से। इस पे बात, हाँ इंटरेस्टिंग बात है ना ये। चले ओके, फिर शहबाज शरीफ साहब की डिस्क्वालिफिकेशन से बचत जो है इसको हम डिस्कस करेंगे वक्फे के बाद, और उसके बाद अमेरिका। वक्फा लीजिए।
फेसबुक पे जाइए, लिखिए बोल बोल पाकिस्तान, हमारे पेज को लाइक करें, कोई सवाल हो या कमेंट हो लिख के जरूर भेजें। यस मैं और सिर्फ ये करना चाहता हूँ कि ऐसी चीज़ें जो है ना, इनके बारे में आपको बड़ी एक कैलकुलेटेड टाइप की सोची समझी पोजीशन लेनी चाहिए थी शुरू से ही, कि देखिए हमें अपनी लिमिट्स का पूरी तरह एहसास है। सऊदी अरब के साथ हमारे रिलेशनशिप बहुत सेंसिटिव हैं, बहुत हसास हैं, हमारी बहुत डिपेंडेंस है। आप इसकी इन रिश्ते के डाउन साइड्स भी हैं, अप साइड्स भी हैं। साथ ही आपकी हकीकत भी फरामोश नहीं कर सकते कि हमारे कितने लोग वहाँ पे जो बेचारे कोई और जिनका कोई जरिया रोजगार नहीं वगैरह, यानी कि स्ट्रेटेजिक ये वो अपनी जगह नॉट विथ स्टैंडिंग। तो इस पे आपको वेरी वेल ड्राफ्टेड एक पोजीशन लेनी चाहिए। अभी तक समझ ही नहीं आ रही इनकी। और आप बजाय पब्लिक स्टेटमेंट देने के बड़े अच्छे तरीके से रिक्वेस्ट की जा सकती है, और ख़ास तौर पर सरताज साहब जैसे इंतहाई एक्सपीरियंस्ड आदमी से मुझे हमेशा ये तवक्को रहती है कि वो अगर रिक्वेस्ट करेंगे, यार सेंसिटिव मामला है, आप ऐसा करें कि ब्रीफिंग रख लें, उसमें बात कर लेते हैं इन कैमरा टाइप और इन कैमरा। उसी तरह फिर ये होता है कि चले लोगों को उनके जवाबात भी मिल जाते हैं और पार्लिमान का भी कोई भरम और वकार रहता है। साहब आप अस्यूम कर रहे हैं कि इस पे कोई पोजीशन सोची समझी है, मतलब, और वो बता नहीं रहे ना, मतलब मेरे ख्याल में तो कोई पोजीशन ही नहीं है। या भैया अब ये ना करो ना, इस तरह ये इतना सादा भी बात नहीं है ना। क्यों? कि मतलब ये कि खाली रहील शरीफ साहब जो हैं ये आइंस्टाइन है, नहीं उनका क्या करना है सऊदी अरब में? That's the question, I think हम सब यही समझने की कोशिश कर रहे हैं पिछले साल से, जब से ये ऐसे बड़े को मिलिट्री जीनियस हैं कि सऊदी अरब ने कहा कि इनको लिया जाए। You said it, not me. बाबा लेट्स डिस्कस इट ना। क्या नेपोलियन माने जाते हैं क्या? क्या मसलन? नहीं, गॉड से डोंट से इट ना। बड़ी सीधी सी बात है कि उनका सारा वकार, मैं मतलब ये बात आप जो मर्जी कहते रहे, पाकिस्तान की आर्मी इज अ रिकॉग्नाइज्ड नो एब्सोल्युटली, एंड इट्स एन इंस्टीट्यूशन जो एक इंसान नहीं चलाता है, पूरा इदारा है। प्लस वी आर अ न्यूक्लियर आर्मी। यस, नो जोक। नो एब्सोल्युटली। तो इसका एक इज्तमाई इंस्टीट्यूशनल वकार है। तो राहील शरीफ साहब को अगर इंगेज किया गया है तो वो इंगेजमेंट के पीछे असल स्ट्रेंथ जो है वो पाकिस्तान है और पाकिस्तान की आर्मी है। ये पाकिस्तान आर्मी का वकार है, पाकिस्तान आर्मी की और हमारे पाकिस्तान की एक्नॉलेजमेंट है। ठीक है, फेयर इनफ। अच्छा, अब इसमें ये कहना कि जी बस वो सऊदियों को पसंद आ गए और वो को बहुत बड़े आइंस्टाइन थे और बस हो गए जी, चले गए, नो सर। नहीं, पाकिस्तान के चीफ बनाने की बिग सिंबलिज्म थी और आप उनके लिए गुफ्तगू जरूरी नहीं। मैं बार बार कहता रहता हूँ, हमारे यहाँ जो बीमारी है कि हर चीज़ नहीं पब्लिक डोमेन में हो सकती, और ख़ास तौर पर हम जैसे लोगों के लिए तो बहुत ही मुश्किल है कि जिनके 100 तरह के अज़ाब हैं। तो लेकिन कोई ना कोई फिर भी कैलकुलेटेड, उसके बावजूद आप एक बहुत नुआंस किस्म का जवाब ज़रूर तैयार कर सकते हैं। ओके, मैं सिर्फ ये कह, ठीक है। दूसरा आ जाओ, ये तुमने चूंकि यानी पैनामा रखा है, तो भाई वो जाहिर है कि एक और समाअत हुई है। अब तो नवाज शरीफ साहब के जब तक होती रहेगी हमें रिपोर्ट तो करनी पड़ेगी ना। तो रिपोर्ट कर दी ना, आज उनके वकील बोले ख्वाजा हारिस साहब। अब पॉलिटिकली इम्पोर्टेंट जो है वो ये है कि जो लाहौर हाई कोर्ट ने रिट कर दी, यानी कि वो खारिज कर दी, जो डॉक्टर बाबर अवान साहब गॉडफादर 2 को लेने गए थे पनामा हैट, वो अच्छा वो उन्होंने कहा कि भाई साहब आप हमारे पास क्यों आ गए? आप जाएं स्पीकर के पास, स्पीकर के पास जाएं, जो कि तरीका है। अब इससे साबित ये हुआ कि हमारे डॉक्टर साहब ने, चूंकि उन्हें तो सोलो का शौक तो है, माशाल्लाह ब्रिलियंट है, वो पीपल्स पार्टी में भी सोलो खेलते थे। एब्सोल्युटली। और ये तो इमरान खान साहब के यहाँ तो सोलो खेलने के इतने प्लेयर हैं जिसका सारे ही सोलो खेलते हैं नुसरत साहब। अच्छा, अब ऑलरेडी जो है कल उनके हलकों में बात थी कि जी नहीं, बुखारी साहब जरा सुस्त थे, कुछ अटैकिंग मूड नहीं था। ये कल बादशाह सलामत को इमरान खान साहब के बन्नी गाला दरबार में कहा गया। राइट। अब ये है कि ये जो वाक़या हुआ है, अब इसको डॉक्टर साहब के जो मुखालिफिन हैं वो कहेंगे ये देखें, ये करेंगे, देखा सर ये जमता गन कर गए और ऐसे खाम कादा साहब मरवाता है। अब इनके खिलाफ वो फुसफुस होगी। ऑलरेडी एक हार्ट बर्निंग बड़ी शदीद हो रही है।
डॉक्टर बाबर अवान साहब जो हैं, NA48 असद उमर साहब जहाँ से तो मकामी हैं, ये पोठोहारी हैं, ओके, सेनेटर तो रही नहीं है, जरी भी रखी है, F8 में भी रहते हैं, इससे पहले भी इलेक्शन लड़ चुके हैं उस हल्के से। अब पीटीआई के देखो ना, बजाय इसके कि इंपोर्ट किया जाए कराची नहीं, और असद उमर तो यहाँ के हैं भी नहीं, वो मतलब नहीं ना, तो बजाय इसके दोबारा वोट नहीं तो देंगे उसके मुकाबले में फरजंद पोठोहार NA48 सही, तो और उस पे असद उमर ऑलरेडी बहुत परेशान है दाएं बाएं। हाँ, असद उमर को वैसे भी परेशान होना चाहिए, बहुत से इस हल्के के लोग कहते हैं कि उन्होंने क्या किया इधर, मतलब वैसे वो तो आप कहती रहे ना, नहीं, लेकिन बहरहाल ये कि अगर इसी तरह होता है जिस तरह गेम प्लानिंग हो रही है तो अगला इलेक्शन तो यानी कि नजर बज़ाहिर इमरान खान साहब के चाहने वालों के लिए तो वस्ती पंजाब, अपर पंजाब स्वीप ऑलमोस्ट वॉक ओवर ही होगा ना। ओहो नहीं, देखो जो अगर कैलकुलेशन की बात करो ठीक है, हाँ ठीक है ना, 2013 में भी बड़ी कैलकुलेशंस की थी अरे वैसे सब, लेकिन इस वक्त तो और ज्यादा होगा ना कि यार बंदा एक डटा रहा है, फिर ये होगा एक लोगों की ये भी बात होती है ना, चल यार सारे दे ले अजवैन वोट पा दो, ये भी कोई बात होती है ना। उस हवाले से ये एक सेफ सीट बनती है। ओह डेफिनेटली, बिकॉज़ ही इज एन ओल्ड पॉलिटिशियन। अगर डॉक्टर साहब ने ये ले ली तो कराची में कहाँ जाएंगे फिर असद उमर साहब? पता नहीं, क्योंकि कराची में तो देखो ना अभी ऑलरेडी वो जो पीएस जिसका भी रिजल्ट रोका गया वो तो पीपल्स पार्टी ले उड़ी। हाँ, कराची में ठीक जा रही है पीपल्स पार्टी, अभी गुंजाइश, क्योंकि जब तक वो उनकी वो बात ना हो, अगर एमक्यूएम सेकंड थर्ड हो गई है तो पीटीआई की तो वहाँ कोई खास गुंजाइश नहीं बनती ना। एब्सोल्युटली तो असद साहब को ज़ाहिर परेशानी, जबकि असल वजीर आजम अगर खुदा न खास्ता बुरा वक्त आया को बैलेंसिंग एक्ट करना पड़ गया, 62-63 इस्तेमाल हो गया सब पे भाई, तो फिर जब रुकेगा तो नहीं ना, फिर तो चलता ही चला जाएगा ना, फिर तो बुलडोजर है बीबी। सादिक और अमीन शहर जाना में अब बासफा कौन है? दुरुस्त। हाँ, तो अल्लाह मेरे मुंह में खाक, अगर ऐसा वाकया तहरीक इंसाफ के साथ भी हो गया तो फिर ये अच्छे, तो असल कैंडिडेट जो हैं वो तो असद उमर है, लोगों को पता ही नहीं असल कैंडिडेट। चलो मेरी बात याद रखना, ठीक है, ओके ओके। देखो ना, साफ सुथरे कॉर्पोरेट जहन वाले, मुझे लगा फाइनेंस मिनिस्टर होंगे वो शायद, साफ सुथरे कॉर्पोरेट जहन वाले मिडिल क्लास को जो रिप्रेजेंट करते हों, राइट, गुफ्तगू ज्यादा न करते हों और फिर थोड़ा बहुत अस्करी तकाज़ों को भी समझते हों। जनरल उमर साहब के बेटे हैं, कौमी सलामती के अमूर की उन्हें समझ है, इसीलिए माशाल्लाह एक भाई गवर्नर हैं सिंध में। बिल्कुल, मैं यही कहने और देखिए वहाँ पे सिंध बहुत सेंसिटिव यानी है। आपका ख्याल है कि एपेक्स कमेटी को नाखुश करके लगवाया होगा नवाज शरीफ साहब ने? ऐसे तो नहीं हो सकता ना, वरना मुशाहिदुल्लाह को भेज देते। नहीं, कभी भी नहीं, वो शहरी भी हैं, जुबैर उमर साहब को भेजा। ये एक ब्रिलियंट मिडिल क्लास वैल्यू ड्रिवन फैमिली, उसमें एक भाई इधर एक भाई इधर, हर तरह की सूझबूझ वाले, तो उनकी तो वज़ारत उज़्मा खतरे में डालने वाली बात है। सही, ठीक। अब उनके जो चाहने वाले हैं वो अब डॉक्टर साहब के बारे में ये कहेंगे ये देखें सर मरवा दिया खाम खा का, क्योंकि जैसे मैं कल भी आपको कह रहा हूँ कि नवाज शरीफ अगर फर्ज किया बुलडोजर 62-63 सादिक अमीन, लेकिन पंजाब में नहीं, वो तो बहुत वो बैठे हुए ना उन पे तो नहीं चलेगा। अरे बाबा, अटक से रहीम यार खान तक की बादशाही। हाँ, वो शहबाज शरीफ साहब, मैंने कल भी आपको कहा जिन तोता, ठीक, अगर शहबाज शरीफ लाहौर में बैठे हुए हैं, हाँ, ओ माय गॉड, फिर जो आएगा वजीर आजम उस सूरत में तो वो जाहिर है कि शरीफ खानदान की मंजूरी से ही आएगा। ठीक, राइट, क्योंकि पंजाब देखो काम थानेदार से पड़ता है। नहीं, शहबाज शरीफ साहब द रियल गाय, थानेदार, पटवारी, ईडीओ और सारो गल नहीं सुनते पे ज़रात वाले कनक साडी बारदाना नहीं पहुंचिया सर सीएम साहब। ठीक, वो तो सीएम साहब बारदाना समझते हो ना जो बोरियां जाती हैं। नहीं, यस, राइट। तो इस तरह 100 किस्म के मसाइल होते हैं। लाहौर से कॉल, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर। सर मेरा क्वेश्चन ये है कि कुछ कपल ऑफ डेज अगो आपने एक प्रोग्राम किया था जिसमें आपने कहा था कि अगर
جس طرح کی جے آئی ٹی سے تفتیش کیا، اگر اس طرح کی تفتیش جے آئی ٹی باقی ممبران کی اسمبلی کرے تو 150 سے 200 ممبران جو نااہل ہو سکتے ہیں. بالکل. تو میرا کوشچن یہ ہے کہ یہ کیا بات ہے کہ 150 سے 200 نااہل، پوری اسمبلی کیا نااہل ہوتی ہے، نااہل ہو جائے، لیکن اس کا مطلب ہے کہ چوروں ڈاکو لٹیروں نہیں اسمبلی میں آنا ہے، ان کی تفتیش نہیں کریں گے کہ پوری اسمبلی کا نااہل. نہیں، میں نے یہ کب کہا ہے بھائی کہ چوروں ڈاکوؤں کو ہی آنا چاہیے؟ میں نے یہ کہا تھا یہ ساتھ میں. ہیلو جی سر، آپ نے جے آئی ٹی کے حوالے سے کہا تھا بھائی میرے، لیکن میں نے ساتھ یہ کہا کہ چوروں لٹیروں کو آنا چاہیے. جے آئی ٹی بنائی جائے کوئی 150 ممبران جو ہے اسمبلی کے کم از کم نااہل ہو جائیں گے. میں نے بھائی اس طرح بات نہیں کی تھی، میں نے کہا تھا صادق اور امین، اور صادق اور امین کے حوالے سے میری آج بھی یہ پوزیشن ہے. میں نے اس دن اپنے پروگرام میں بھی کہا تھا کہ یہ لقب میرے نبی کا ہے صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور یہ کسی انسان کو میں دینے کو تیار ہی نہیں. تو پوری اسمبلی گئی نا. میری نظر میں یہ بہت بڑی توہین ہے. آپ ایک بات پہ اور کانٹیسٹ میں کرتے ہو چوروں لٹیروں کو، چوروں لٹیروں کو، چوروں لٹیروں کو، بندہ ایک لفظ پکڑ لیا ہوئے چور لٹیر، چور لٹیر، کہ جیسے وہ صرف وہاں ہیں. اپنے محلے کے اندر پا دئی تو میں نے خالص دودھ لے کے دے چور لٹیر. حد ہو گئی یار. جو یہ ایک طریقہ، اور یہ ہم نے زبان سکھائی ہے لوگوں کو. ووٹ بھی کرتے ہیں اور پھر چور لٹیرے. نہیں، یہ ہم لوگوں نے زبان سکھائی ہے نا، چور لٹیرے، چور لٹیرے. محلے میں جاؤ یار، ایک مجھے اتنا دودھ خالص لے کر دو، چلو پنڈی. نہیں ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. دوائی خالص لے کے دکھاؤ. چلیں بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے. ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول پاکستان _. اچھا بھیا، تو عرض یہ ہے کہ وہ اس کے علاوہ تو بات نہیں رہی کہ شہباز صاحب بچ گئے. فی الحال اٹک سے رحیم یار تک کی بادشاہی پاس ہے، تو کنٹینجنسی کے لیے سہولت موجود ہے. اب اسی دوران میں آپ کو ایک بات بتاؤں. دیکھو، آپ جب اٹیک ہوتا ہے نا، میں یہ بار بار کہتا رہتا ہوں. ابھی جیسے ایک صاحب جو لاہور سے کال کر کے جے آئی ٹی ہے، وہ بھئی ہمارا کیا لینا دینا، میں اس کا میرا کانٹیکسٹ ہی ہمیشہ اور ہوں. اب انہوں نے اب فوکس کر رکھا ہے بھئی، ان کا سر لگا ہوا ہے بھائی. یعنی اگر آپ سیریسلی سوچیں تو شریف خاندان کا پورا کیریئر ختم ہے، اور ختم بھی کیسے ہوتا ہے؟ almost humiliation. I am sorry to you. almost نہیں کہ بھئی یہ فال کہاں سے؟ بالکل عرش سے فرش پر آنے والی بات ہے. اور اس طرح کہ آپ کی کوئی میموریبل لیگسی نہ رہے، اور آپ کی اولاد کے بھی چانس ختم. چانس کو چھوڑو بابا، یہ آئے کہ بھائی ان کے والد وزیر اعظم ہوا کرتے تھے اور اسکینڈل ہوا، اینڈ دین مطلب کہ ایک اگر سوچو تو ایک بہت دل دہلا دینے والی بات ہے. پرسپیکٹیو آف اے پولیٹیشین. اب انسان کے طور پر سوچو بھائی، کل کو میرے ساتھ ایسا واقعہ ہو، میری بچیاں کس طرح یار جائیں گی کسی طرح بننے کہ آخر. خیر آپ سیاستدان نہیں ہیں اس لیے تھوڑا ہمدردی زیادہ ہو سکتی ہے، لیکن جو مرضی کروں تو کہنا یہ زیادہ ہمدردی ہوگی تو کچھ برا. جی ملتان سے کال. السلام علیکم. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام سر. ہلو سر جاوید صاحب، السلام علیکم. وعلیکم السلام سر. میں نے آپ سے ایک دو چھوٹے چھوٹے کوشچن کرنے ہیں. جمال بول رہا ہوں ملتان سے. جی. تو ایک کوشچن تو میرا یہ ہے کہ آپ ابھی پروگرام میں سارے پرائم منسٹر اپنا نواز شریف کے اوپر سارے الزامات ثابت کر رہے ہیں. تو پاکستان کے لوگ بھی میرے پیارے بھائی نہیں دیکھیے نا، یہی رک جائیں میرے پیارے بھائی. میں نے کب کہا ہے کہ ان کے خلاف جتنے الزام لگے ہیں وہ درست ہیں؟ میرا صرف کہنے کا صرف یہ مقصد ہے کہ یہ جو 398 بندے اور ہیں جو پاناما لیگ میں ہیں. میرے پیارے بھائی، میں آپ کی بات سے 100% اتفاق کرتا ہوں کہ وہ تمام لوگ جن کے نام آئے ہیں پیناما پیپرز میں، وہ جو اشرافیہ ہیں، پاکستان کے اشرافیہ ہیں، جن میں ملتان کے لوگ بھی ہیں، لاہور کے، ان کو بھی ہونا چاہیے. لیکن اس میں ایک بہت بڑا، میرے پیارے بھائی، میں ٹوٹلی آپ کی بات سے ایگری کرتا ہوں میرے بھیا، لیکن نواز شریف صاحب اس ملک کے وزیر اعظم ہیں یار. 4تھی مرتبہ بھیا وزیر اعظم بنے ہیں، 3ری مرتبہ سوری. اور اگر ان کے خلاف کو ایکشن تو انہوں نے لینا ہے نا، کہ ہاں بھائی یہ بتاؤ تم باقی لوگ، تم لوگوں کا نام کیسے آیا؟ ان کی کمیونٹی لے گی نا. تو اگر ان کا اپنا نام ہی ہوگا
تو پھر وہ کیسے نام لے سکیں گے؟ پلیز آپ ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ. سر میں آپ سے یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو پاناما ایشو اتنے عرصے سے میڈیا پہ چل رہا ہے, جی جی, یہ عدالت کے بجائے میڈیا ٹرائل زیادہ لگتا ہے مجھے. یہ آپ صحیح کہتے ہیں, آپ صحیح کہتے ہیں. نیوز چینل دیکھنے سے میں پریشان ہو چکا ہوں کہ ایک نمبر چینل سے لاسٹ نمبر تک صرف اور صرف میڈیا ٹرائل ہو رہا ہے. اسی لیے بھائی جان جیسے ہی یہ پروگرام آج کا شروع ہوا میں نے گل مینے کو کہا کہ آؤ سرتاج عزیز صاحب کی باتیں کریں, آؤ اپنے پارلیمان کی بالادستی کی باتیں کریں. آپ کو اتنا کشمیر ایشو پہ کوئی بات نہیں ہو رہی ہے, کشمیر ایشو پہ کوئی بات نہیں ہو رہی ہے. بارڈر کی صورت ہماری بہت گندی ہے, ایران کے ساتھ ہمارے تعلقات بے انتہا گندے ہیں, افغانستان کے ساتھ ہمارے بے انتہا تعلقات گندے, اوپر سے یہ عمران خان صاحب نئے اٹھے ہیں اور یہ نیا اچھا چلیں ایران سے تعلقات اب عمران خان نے تو خراب کیے تھے. نہیں ہاں کیوں آپ دیکھو, ہمیں بتایا گیا کہ واجد ضیاء صاحب بہت نیک آدمی ہیں. اچھا میں انہیں ذاتی طور پر نہیں جانتا ہوں, ہوں گے بہت کہ جی وہ بہت ایک پرنسپل, بہت اصولی اور بہت اچھا ٹھیک. اور تو اور انصار عباسی صاحب جنہوں نے کہ بہت شدید یعنی کہ بڑی بڑی یعنی واٹس ایپ سٹوری جو میں نے تمہیں کہا تھا ایکسپلوسیو سٹوری, انہوں نے الگ سے لکھا کہ بھئی جہاں تک ان کی, تو جب انصار عباسی صاحب کسی کو بھی کریکٹر سرٹیفکیٹ دیں تو وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. ڈیفینیٹلی یہ ایسی بات نہیں ہے. وہ ایک ان کے ساتھ آپ اختلاف کر سکتی ہیں لیکن آپ ان کے دیے ہوئے کریکٹر سرٹیفکیٹ کو کوسچن نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. اب خبر آئی کہ انہوں نے لندن میں برطانیہ میں اپنے کزن کی لا فرم کو کہا کہ جی اچھا اب مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان اور برطانیہ تو مختلف ہیں, وہاں پہ کمپنیز کا ریکارڈ پبلک میں ہوتا ہے. لوگوں نے گوگل کرنا شروع کر دیا ٹک ٹک ٹک. بالکل. اب انہوں نے اس سال جو ٹیکس ریٹرنز دیے ہیں وہ اتنی کامیاب کمپنی تھی کہ وہ 777 پاؤنڈ کی مقروض. رائٹ. اب وہ یہ کہیں گے کہ جناب آپ نے اپنے کزن کو ایکچولی جن کا کاروبار ڈورمنٹ ہوا تھا اس کا ٹھیکہ دلوا دیا نا, انہیں نوازنے کے لیے. اچھا نمبر 2, اس کمپنی کو جو پیسے ملے وہ آپ نے پاکستان کے ٹیکس سے دیے ہیں نا, تو یہ پوچھنا تو میرا حق ہے بالکل کہ کتنے دیے آپ نے. نہیں اس بات کو چھوڑیں کہ نواز شریف صاحب کے خلاف لگائے گئے الزامات درست ثابت ہوئے یا نہ ہوئے, نہیں ٹرانسپیرنسی از امپورٹنٹ. لیکن درست آپ نے اگر اپنے کزن سے 35% کی ہمیں رعایت بھی دلوائی, ہاں لیکن انہوں نے کاروباری ٹھاپے گا سی, تو پھر اس نے 60% رعایت کیوں نہ دی؟ ہاں بالکل. مطلب اچھا اور رعایت اوریجنل پرائس کیا تھی؟ ہاں نہیں اب یہ کیسے اب اس بنیاد کے اوپر نواز شریف صاحب کی جگہ کوئی بھی وزیر اعظم ہوگا وہ کہے کہ یس, تو کیا انہیں بلینکٹ ساری زندگی کا کور تو نہیں مل گیا کہ چونکہ سپریم کورٹ کے حکم پر وہ جی آئی ٹی کے سربراہ تھے؟ نہیں آف کورس ان کو کچھ نہیں کہا جا سکتا. نہیں ناٹ ایٹ آل. یہ تو نہیں ہو سکتا نا. You don't get a license to do whatever. Forever, no. No. So, یہ اس بات کو انہیں ایڈریس کرنا چاہیے فوری طور پر. ہاں تاکہ بعد میں ان کو مسئلہ اگر کوئی ایسی بات ہے تو میرا خیال ہے کہ واجد ضیاء صاحب کو اور ان کے کزن کو ادھر پورا اپنا کہنا چاہیے کہ یہ سب بکواس چل رہی ہے. اسٹیٹمنٹ جاری کر دیں. ڈس انفارمیشن, اٹس نان سینس. لیکن نہیں, they haven't. So نہیں بیوی, میں ابھی بھی کہہ رہا ہوں کہ اگر یہ نہیں ہے چلیں تو ورنہ پھر یہ کہ اتنی نہ بڑھا پاکی ادامہ کی ہو کہ تاڑا بھی جتوں دال لگتا ہے تو پہلے کزن ہی لب دے ہو, پھر لوگ یہ کہیں گے اور پھر اس کے خلاف کاروائی نہ ہو. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک وزیر اعظم گھر چلا جائے اور آپ نے اپنے کزن کا کاروبار چلایا تھا اور آپ کو کچھ نہ کہا جائے؟ نو, اس طرح نہیں ہوگا. چل بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے. ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول پاکستان _ اب گلبین نے کم از کم جو 2 افراد نے ہمارے ساتھ بات کی ہمارے سننے والوں نے, ان کا پوائنٹ ویسے ویلڈ ہے. کون سا والا؟ کہ یہی کہ پیناما ہم ہر طرح کی کوشش کرتے ہیں, میں تم کبھی نہ ڈسکس کریں. مطلب ابھی ہم نے یعنی پہلے پورشن میں ہر ممکن کوشش کی جتنی بھی اسپیس ملتی رہی. اسلام آباد سے کال ہے, اب کیا کریں. السلام علیکم. ہلو
السلام علیکم جی سر، کامران رشید بات کر رہا ہوں اسلام آباد سے. جی میرے سر دو چھوٹے چھوٹے سوال ہیں. پہلا سوال تو یہ ہے کہ جو یہ نواز شریف کو آؤٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے جو بیسیکلی، تو اس کا کیا واحد ایک ہی طریقہ تھا جوڈیشری کے ذریعے، یا اس کو پولیٹیکلی بھی مینور کیا جا سکتا ہے ڈیورنگ الیکشن؟ اور دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ دونوں پارٹیاں ریت کا مال ہیں، تو ڈونٹ یو تھنک کہ اگر عمران خان تو آؤٹ ہو جاتا ہے یا نواز شریف آؤٹ ہو جاتا ہے تو 2018 کے الیکشن جو ہے اس میں ٹرن اوور بہت کم ہو جائے گا اور لوگوں کی انٹرسٹ کم ہو جائے گی؟ ہاں چلے اللہ مالک ہے جی. ویسے ٹرن آؤٹ عام طور پر جب 5 سال بعد الیکشن ہو تو یعنی ہو جایا کرتا ہے کافی، خاص طور پر دیہاتوں اور قصبوں میں. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ایک انگریزی میں ٹرم ہے جی انٹرمیڈیٹریز بولتے ہیں. لوگوں کو ریاست سے ڈیل کرنے کے لیے ضرورت ہوتی ہے کہ کسی کے پاس جائے کہ جی فلانا افسر ساڑی گل نہیں سننا پیا، تو وہ بیچارے وہ کرتے ہیں، پھر وہ دھڑے بندیاں ہوتی ہیں. تو اس طرح کے بہت سارے ایشوز ہیں. پنڈی سے کال ہے، پاکستان امریکہ تعلقات. بائے بائے پنڈی جی. ہلو راول پنڈی. ہلو السلام علیکم، نظر محمد بات کر رہا ہوں اسلام آباد سے. جی بھیا نظر محمد صاحب. یہ جو جی آئی ٹی والے نے جو شواہد یا جو معلومات سپریم کورٹ میں جمع کی ہیں، تو آیا یہ نون لیگ والے اسے کوئی مطلب اس کے صحت سے انکار کر رہے ہیں، یا تو آئے بائیں مطلب ادھر ادھر ہو رہے ہیں؟ یہ تو سمپل سی مطلب ایک بات ہے. اچھا اب آپ بتائیے کہ اگر وہ انکار کر رہے ہیں تو اس کا فیصلہ تو سپریم کورٹ نے کرنا ہے نا، آپ کے ٹیلی فون سے میں نے تو نہیں کرنا یار. نہیں میں یہ تو نہیں کہہ رہا ہوں، لیکن اور دوسرا مطلب آپ کی میں نے سنا بھی کہ مطلب میڈیا بھی صبح اٹھ کے اور اسی ایک سلسلے میں اتنا اس کا وہ ٹائم لگا رہے ہیں جی ہر چینل پہ. بہت زیادتی ہے. یا آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں ہونا چاہیے، فل ٹائم دینا چاہیے؟ نہیں ہونا چاہیے. مطلب پاکستان میں دیکھو آج کراچی میں بلڈنگ گرا ہے، اس کا کوئی نہیں. کل ہمارے پشاور میں کتنا وہ ہمارے ایک میجر صاحب شہید ہوئے. جی ہاں، تو پاکستان میں اور بھی بہت سے مسائل ہیں. مطلب فلڈ اس وقت پاکستان میں ہے. کوشش کریں گے کل پاکستان امریکہ تعلقات پہ ہم بات کریں. یس، آج کا پروگرام ختم ہوا، کل پھر ملیں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.